बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन से कहा कि अल्लाह ताला तुम्हें 4 बहुत बड़ी नेमतों से नवाजना चाहता है अगर तू ईमान ले आए, तो जब इसने इन नेमतों के बारे में सुना तो किस तरह इसका दिल मोम की तरह पिघल गया और फिर किस तरह इसको ईमान ना लाने के लिए किसने मजबूर किया। ये सब कुछ हम आज की इस वीडियो में बयान करेंगे। वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें ताकि आपको मुकम्मल वाक़े की समझ आ सके। नाज़रीन ग्रामी, एक दफ़ा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन से कहा, ऐ फिरौन, तू इस्लाम कबूल कर ले, इसके इवज़ तेरी आखिरत तो बेहतर हो ही जाएगी, मगर दुनिया में भी तुझे 4 नेमतों से नवाजा जाएगा। तू अलीउल अलान इस बात का इकरार कर ले कि अल्लाह ताला के सिवा और कोई खुदा नहीं। वो बुलंदी पर, इफलाक पर और सितारों का पस्ती में, जिन्नों, इंस और शयातीन और जानवरों का पैदा करने वाला है। पहाड़ों, दरियाओं, जंगलों और बेयाबानों का भी खालिक व मालिक है। इसकी सल्तनत गैर महदूद है और वो बेनज़ीर बेमिसाल है। वो हर शख्स व मकान का निगहबान है। आलम में हर जानदार को रिज़्क देने वाला है। आसमानों और ज़मीनों का मुहाफिज है। नबातात में फूल पैदा करने वाला और बंदों के दिलों की बातों को जानने वाला, सरकशों पर हाकिम और इनकी सरकूबी को करने वाला है। फिरौन ने कहा, वो 4 नेमतें कौन सी हैं? आप अलैहिस्सलाम मुझे बतलाएं। शायद इन उम्दा नेमतों के सबब मेरे कुफर का शिकंजा ढीला हो जाए और मेरे इस्लाम लाने से सैकड़ों लोग मुशर्रफ बा इस्लाम हो जाएं। ऐ मूसा अलैहिस्सलाम, जल्द इन नेमतों के मुतल्लिक़ बयान करें। मुमकिन है कि मेरी हदायत का दरवाज़ा खुल जाए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हुक्म इलाही से फरमाया, अगर तू इस्लाम कबूल कर ले तो पहली नेमत तुझे ये मिलेगी कि तू हमेशा तंदुरुस्त रहेगा और कभी भी बीमार नहीं होगा। अपने खाना तन में तलके खुदावंदी का ऐसा खजाना देखेगा जिसको हासिल करने के लिए तू अपनी तमाम ख्वाहिशात नफसानिया को मर्जियात इलाही के ताबिया करने के लिए मुजाहदात में जान तक देने को तैयार हो जाएगा। इससे जो दौलत तुम्हें मिलेगी वो बहुत ज्यादा होगी। दूसरी नेमत, ऐ फिरौन, खुदा की मार्फत हासिल होगी। जिस तरह एक कीड़े को हरा पत्ता अपने अंदर मशगूल करके अंगूर से महरूम करता है, इस तरह ये दुनिया हकीर तुझे अपने अंदर मशगूल करके मौला हकीकी से महरूम किए हुए है और तू कीड़े की तरह लज़ाइज़ जिस्मानिया में मसरूफ है। तीसरी नेमत तुझे ये अता होगी कि अभी तू एक मुल्क का बादशाह है। इस्लाम लाने के बाद तुझे 2 मुल्क अता होंगे। ये मुल्क तुझे अल्लाह ताला से बगावत करने की हालत में मिला है। अताअत की हालत में क्या कुछ अता होगा। जिसके फजल ने तुझे तेरे जुल्म की हालत में इस कदर दिया है, तो इसकी अनायत वफा की हालत में किस दर्जा तक होगी। और चौथी नेमत ये मिलेगी कि तू हमेशा जवान रहेगा और तेरे बाल भी काले रहेंगे। ये बातें सुनकर फिरौन का दिल बहुत मुतासर हुआ। इसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, अच्छा, मैं अपनी अहलिया से मशवरा कर लूँ। इसके बाद वो घर गया और हजरत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ इस मामला में गुफ्तगू की। फिरौन ने आसिया बीवी से जब ये माजरा बयान किया तो इन्होंने कहा, अरे इस वादा पर जान कुर्बान कर दे, खेती तैयार है और निहायत मुफीद है। अब तक जो वक्त गुजरा है सब बेफायदा गुजरा है। ये कहकर वो ज़ारों की तरह रोने लगी। फिर इन्होंने कहा, तुझे मुबारक हो, आफताब तेरा ताज हो गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने तेरी बुराइयों की पर्दापोशी की और तुझे दौलत बातनी देना चाहते हैं। गंजे का ऐब तो मामूली टोपी छुपा सकती है, मगर तेरे अयूब को तो हक ताला की रहमत छुपाना चाहती है। मेरी तो राय ये है कि तुझे किसी से मशवरा करने की जरूरत ही नहीं थी। तुझे तो इस मजलिस में फौरन इस दावत हक को खुशी खुशी कबूल कर लेना चाहिए था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जो दावत तुम्हें दी है, कोई ऐसी वैसी बात तो ना थी जिसमें तू मशवरा ढूंढता फिर रहा है। ऐ फिरौन, ये अनायत तुझ पर खुदा की ऐसी है जैसे अबलीस पर रहमत होने लगे। ये हक ताला का मामूली करम नहीं कि तुझ जैसे सरकश और जालिम को याद फरमा रहे हैं। अरे मुझे तो ये ताज्जुब है कि इसके करम को देखकर खुशी से तेरा पिता क्यों नहीं फट गया और वो बरकरार कैसे रहा। अगर तेरा पिता खुशी से फट जाता तो दोनों जहां से तुझे हिस्सा मिल जाता। दुनिया में नेक नामी और आखिरत में नजात होती। अल्लाह वालों के आंसू जो जमीन पर गिरते हैं, फरिश्ते इनको अपने मुंह और परों पर मलते हैं और अल्लाह ताला शहीदों के खून के बराबर इन्हें वजन करते हैं। हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फिरौन से कहा, तू अपने नफ्स को झुका दे, तकब्बर के बायस एराज ना कर।
تاکہ دریائے قرب حق سے تو مشرف ہو جاوے۔ دولت عظمی اس قطرے کو ملتی ہے جسے خود سمندر طلب کرے۔ یہ تجھ پر نہایت ہی شفقت ہے کہ تجھے اس اصرار کے ساتھ بلایا جا رہا ہے۔ دریائے رحمت خود تجھے بلا رہا ہے، تو کیوں دیر کرتا ہے؟ جلد اپنے آپ کو ان کے ہاتھ فروخت کر دے۔ اگر تو بے دست و پا ہے، اپنی ذاتی صحیح سے اس دریا تک نہیں پہنچ سکتا، تو اپنے آپ کو حکم موسیٰ علیہ السلام کا بالکل مطیع کر دے۔ جن انعامات کا تجھ سے وعدہ کیا جا رہا ہے، تو ان پر بدگمانی مت کر، انہیں غریب و دھوکہ مت سمجھ، بلکہ ان انعامات کو جلد حاصل کر، تاکہ تو کہیں غلط بینی سے دھوکے کھا کر برباد نہ ہو جائے۔ اپنی گردن خدا کے سامنے جھکا دے، اس کی بشارت سے خوش ہو جا۔ کب تک سرکشی کرتا رہے گا اور گردن تکبر سے اونچی رکھے گا؟ تو جلد محبوب حقیقی سے مل جا۔ وہ خالق و مالک تجھے تیرے گناہوں پر شرمندہ نہیں کر رہا، تو اس کا شکر ادا کر۔ خدا تجھے اپنے فضل سے اپنے تک رسائی کا راستہ دے رہا ہے، تو دوڑ کر جا۔ دیکھ تو صحیح اسے اے فرعون، اس قدر تیرے سرکش ہونے کے باوجود اس کا اکرام تجھے کیوں کر قبول کر رہا ہے؟ کیا یہ انعام اور عطائے شاہی قابل قدر نہیں؟ ایسا عجیب زار کس کے ہاتھ لگتا ہے کہ ایک گل کے عوض گلزار ملتا ہو اور ایک دانے کے عوض 100 درخت ملتے ہوں۔ اس سوز و گدا کے ساتھ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رغبت دلائی کہ جلد از جلد وہ رجوع اللہ کرے۔ فرعون نے وہی الفاظ پھر سے دہرائے، اچھا ہم اپنے وزیر حامان سے بھی مشورہ کر لیں۔ حضرت آسیہ نے کہا، اس سے بیان نہ کرو، وہ اس کا اہل نہیں، بھلا اندھی بڑھیا باز شاہی کے قدر کیا جانے۔ نا اہل کے وزیر بھی نا اہل ہوتے ہیں۔ ہر شخص اپنے ہم جنس سے ہی مشورہ لینا پسند کرتا ہے۔ الغرض فرعون نے حامان سے ساری باتیں کہہ دیں اور اس سے مشورہ مانگا کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے۔ حامان یہ باتیں سن کر لال پیلا ہو گیا۔ غم و غصے میں آ کر اس نے اپنا گریبان چاک کر ڈالا، شور مچانا اور رونا دھونا شروع کر دیا، اپنی دستار کو زمین پر پٹک دیا اور کہا، ہائے حضور کی شان میں موسیٰ نے ایسی گستاخی کی، نعوذ باللہ۔ آپ کی شان تو یہ ہے کہ تمام کائنات آپ کی مسخر ہے، مشرق سے مغرب تک سب آپ کے پاس خراج لاتے ہیں اور سلاطین آپ کے آستانہ کی خاک بخوشی چومتے ہیں۔ انہوں نے آپ کی سخت توہین کی ہے۔ آپ تو خود پوری دنیا کے لیے مسجود اور معبود بنے ہیں۔ آپ ان کی بات مان کر ایک ادنا غلام بننا چاہتے ہیں۔ اگر حضور آپ کو اسلام کی دعوت قبول ہی کرنا ہے تو مجھے پہلے ہی مار ڈالیے، تاکہ کم از کم میں آپ کی یہ توہین اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ سکوں۔ آپ میری گردن فوراً مار دیں۔ میں اس منظر کو دیکھنے کی تاب نہیں رکھتا کہ آسمان زمین بن جائے اور خدا بندہ بن جائے، ہمارے غلام ہمارے آقا بن جائیں۔ مولانا رومی یہاں اس حامان بے ایمان کو مخاطب ہو کر سخت ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں۔ کہتے ہیں، اے حامان مردود، کتنی ایسی حکومتیں جو مشرق تا مغرب پھیلی ہوئی تھی، مگر خدا کے قہر سے آج ان کا نام و نشان نہیں ہے۔ جو زہر قاتل مشورہ حامان نے دیا، اس کے بارے میں مولانا اظہار کرتے ہیں، یہ تکبر جو حامان میں تھا زہر قاتل تھا، اور اسی زہر آلود شراب سے حامان بدمست ہو کر احمق ہو گیا تھا، اور اس ملعون کے مشورے سے فرعون نے قبول حق سے انکار کر کے خود کو ہمیشہ رسوائی اور عذاب کے حوالے کر دیا۔ جب فرعون حامان کے بہکاوے میں آ گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دست مبارک پر دعوت حق کو قبول کرنے سے انکار کر دیا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، ہم نے تو بہت سخاوت اور عنایت کی تھی، مگر صد افسوس یہ گوہرے نایاب تیرے مقدر میں نہ تھے۔ جاہل، احمق اور بد کردار سے اچھے مشورے کی توقع ہرگز نہ رکھو۔ اگر عورت بھی صاحب کردار ہے تو اس سے مشورہ کر لو، وہ تمہیں اچھا مشورہ دے گی۔ بیوقوف کی صحبت سے تنہائی بہتر ہے، لیکن تنہائی سے بہتر ہے کہ اچھے لوگوں کی تلاش جاری رکھو، یقیناً تم ان تک پہنچ ہی جاؤ گے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔